बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिंपलिसिटी ऑफ इस्लाम में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज हम बात करेंगे कि बकरी ने शेर के बच्चे को क्यों पाला और बकरी का भरोसा अल्लाह ताला पर कितना मजबूत था और शेर ने जवान होकर क्या किया। अगर आपने सिंपलिसिटी ऑफ इस्लाम को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए। सबक आमोज़ वाक़ियात किताब में बकरी की नेकी के नाम से ये वाक़या है। एक घने जंगल में एक बकरी रहती थी अपने दो छोटे छोटे प्यारे प्यारे बच्चों के साथ। एक बार वो अपने बच्चों के लिए खाना ढूंढने के लिए जंगल में गई हुई थी। अपने बच्चों को नसीहत करके जाती है, बेटा ये जो गार है जहाँ हम रहते हैं यहाँ से बाहर नहीं निकलना। मैंने सुना है इस जंगल में बहुत ख़तरनाक शेर आया हुआ है और वो खा लेता है छोटे छोटे बच्चों को और फिर वो अपने बच्चों को डरा कर जिस तरह माँ डरा देती है। और बकरी अपने बच्चों को हिदायत करती है कि अंदर ही रहना और बकरी खाना ढूंढने के लिए चली जाती है। बच्चे खेलना कूदना चाहते थे। जब माँ को देर हो गई खाना ढूंढने में तो बच्चे बाहर निकलकर खेलने लगे। वो शेर तो मौके की ताक में था, भूखा था, टेढ़ी नज़रों से इनको देख रहा था और इसने झपट कर बड़े बड़े नोकीले दांत निकाल कर बच्चों को खा लिया। माँ जब वापस आती है तो देखती है बच्चे वहाँ मौजूद नहीं थे, वहाँ इनकी हड्डियाँ पड़ी हुई थी। माँ समझ गई, तड़प गई। क्या कहती कि फितरत के हाथों मजबूर होकर एक खूंखार जानवर ने, एक दरिंदे ने, एक शेर ने इसके बच्चों को खा लिया। माँ रोती रही, अल्लाह ताला की तरफ देखती रही, आसमान की तरफ देखती रही। ए अल्लाह मेरे बच्चे मुझसे छीन लिए गए, इतना बड़ा इम्तिहान। ए अल्लाह मैं सब्र करूँगी, मैं तेरी नाशुक्री नहीं करूँगी, मैं कोई शिकवा शिकायत नहीं करूँगी। फिर वो शेर उसने बहुत बुरा किया। अब उस बकरी के दिल में शेर के लिए नफ़रत पैदा हो गई। अल्लाह ताला ने अब इस बकरी से दोबारा इम्तिहान लेना था कि तेरी फितरत क्या है। ए बकरी तू तो नेकी करती है, अब मैं तेरा इम्तिहान लेता हूँ। बकरी उदास बेटी सोच रही थी कि क्या करूँ, अब तो बच्चे भी नहीं हैं, चलो खाने की तलाश में निकलती हूँ। अचानक जंगल में तूफ़ानी बारिश शुरू हो गई। वो चलती चलती जा रही थी, अचानक किसी के कढ़ाने की आवाज़ आई जैसे कोई तड़प रहा हो दर्द में, मेरी मदद करो। लेकिन वो आवाज़ साफ तौर पर सुनाई नहीं दे रही थी। नज़र दौड़ाई चारों तरफ तो बकरी को नज़र आया कि एक छोटा सा शेर का बच्चा है। बहुत छोटा था, ऐसा लग रहा था कि अभी अभी पैदा हुआ है, चल फिर नहीं सकता था, बीमार लग रहा था, सर्दी से कांप रहा था। बकरी ने एक बार देखकर नज़रअंदाज कर लिया कि मैं इसे क्यों देखूं, छोटा है तो क्या हुआ, है तो शेर का बच्चा और एक शेर ने ही मेरे दो छोटे बच्चों को खाया। नहीं नहीं मैं कोई नेकी नहीं करूँगी। अचानक वो जाने लगी। उसके दिल में ख्याल आया कि ये शेर ने तुम्हारे बच्चों को खाया था, लेकिन तुम तो किसी के बच्चों के साथ ऐसा नहीं कर सकती। अल्लाह ने तुम्हारे दिल में नेकी डाली है, मोहब्बत डाली है। मोहब्बत तो हर किसी के लिए होनी चाहिए। अगर ये तुम्हारा बच्चा नहीं है तो क्या हुआ, किसी माँ का तो बच्चा है। बस ये ख्याल दिल में आना था। इस बकरी को शेर के बच्चे पे तरस आ गया। भूखे शेर ने बकरी की तरफ हसरत से देखा। बकरी समझ गई ये बहुत भूखा है और कोई भी इसके साथ नहीं है। बस बकरी ने शेर के बच्चे को दूध पिलाया। इतनी देर में बारिश रुक गई। बकरी ने शेर के बच्चे को गार में रखकर जाने का इरादा किया, लेकिन फिर बकरी ने ख्याल किया कि ये शेर का बच्चा अकेला मर ही ना जाए, लिहाजा बकरी इसके पास रुक गई। 2-3 दिन तक शेर के बच्चे की देखभाल करने लग गई। फिर बकरी को ख्याल आया कि शेर का बच्चा अब तंदुरुस्त हो गया है। अब बकरी ने सोचा कि अब बच्चा ठीक हो गया है, अब मैं चली जाती हूँ। मगर फिर इसे रहम आ गया, इसके माँ बाप ना जाने कहाँ हैं, मैं इसको तन्हा नहीं छोड़ सकती, ये बेचारा अकेले में घबराएगा, शिकारी का निशाना ही ना बन जाए। चुनांचा वो शेर के बच्चे को अपने घर ले गई। अब शेर का बच्चा बकरी के साथ रहने लगा क्योंकि वो इसकी माँ बन गई थी, चाहने वाली, पालने वाली। इसने बड़े प्यार से इसको पालना शुरू कर दिया और इसको इस बच्चे से मोहब्बत हो गई, सीने से लगाई रखती। अब अल्लाह ताला ने इसे अपने बच्चे भी दे दिए थे, लेकिन इसने अपने बच्चों और शेर को बराबर रखा, कोई फ़र्क नहीं किया, बल्कि इसी तरह प्यार करती थी जिस तरह वो अपने बच्चों को प्यार करती थी। और शेर का बच्चा भी बकरी को अपनी माँ समझ रहा था कि ये मेरी माँ है। बच्चा बड़ा हो गया, बकरी बूढ़ी हो चुकी थी। इसके दिल में अक्सर डर और खौफ रहता था कि मैंने तो अल्लाह ताला पर भरोसा कर इसको पाला
لیکن اس کو بچپن میں یہ بات معلوم نہ تھی، جب یہ جوان ہوگا تب اسے معلوم ہو جائے گا کہ میں بکری ہوں اور شیر کا کام تو بکری کو کھانا ہی ہے اور اپنے سے کمزور جانوروں پر حملہ کرنا ہے، تو کیا یہ مجھے اور میرے بچوں کو کھا جائے گا؟ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی تھی، اے اللہ، تیری ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے میں نے اسے پالا، ماں بن کر پالا، جب اس کا کوئی نہیں تھا میں نے اسے پالا۔ اے اللہ، تیری ذات ہی سب سے زیادہ نگہبان ہے اور ہماری حفاظت کرنا، اس شیر کے دل میں ہماری محبت ڈال دینا۔ شیر جوان ہو چکا تھا اور بہت خیال رکھتا تھا، کہتا تھا کہ ماں تو بوڑھی ہو گئی ہے، اب میں تمہارا اور ان بھائیوں کا خیال رکھوں گا، اب تمہیں جنگل میں جانے کی ضرورت نہیں، میں تمہارے لیے کھانے کا انتظام کروں گا۔ بکری اسے دعائیں دیا کرتی تھی اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی رہتی تھی۔ اب اللہ تعالیٰ کی شان دیکھیے، محبت کا اثر دیکھیے۔ ایک بار بکری گھاس کھا رہی تھی اور اس کے بچے کھیل رہے تھے، اچانک وہاں پر ایک خونخوار شیر آ گیا۔ وہ درندہ ان کو کھانا چاہتا تھا، اس کمزور سی بکری کو اور اس کے بچوں کو، لیکن یہاں پر جوان شیر، اس کا اپنا بیٹا، وہ سامنے سینہ تان کے کھڑا ہو گیا۔ شیر نے کہا، تم میرے ساتھی ہو، تم میرے جیسے ہو، ہمارا کام اس بکری کے بچے کو کھانا ہے، یہ ہماری قضا ہے۔ اس نے کہا، تم جو کچھ کہہ رہے ہو میں تمہاری باتوں پہ یقین نہیں کرتا، میں جس وقت بھوکا تھا، جب کوئی نہیں تھا، میری ماں بھی مجھ سے چھین لی گئی تھی، اس بکری نے میری حفاظت کی تھی، یہ میری ماں بنی تھی، اس نے مجھے پالا ہے، اور اب میں جوان ہو گیا ہوں، تندرست ہو گیا ہوں، تو کیا میں اسے کھا جاؤں؟ ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا، اللہ تعالیٰ نے میرے دل میں اس کی محبت ڈالی ہے، تو اس کو کیا اس کے بچوں کو بھی ہاتھ نہیں لگا سکتا؟ اب میں ان کی حفاظت کروں گا۔ شیر پھر قریب آنے لگا اور کہنے لگا، تو پاگل ہو گیا ہے؟ اس نے کہا، اگر تو اپنا پیٹ بھرنے آیا ہے تو میں تیرا پیٹ بھرنے نہیں دوں گا، اور اس پر جھپٹا مارا اور اپنے نوکیلے پنجے اس کی گردن پر گاڑ کر رکھ دیے اور اسے مارنے کی کوشش کی کہ تجھے میں ختم کر دوں گا، تو میری ماں کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ وہاں پر اس جنگلی خونخوار شیر کا خاتمہ کر دیا اس جوان شیر نے۔ یہاں پر بکری کی آنکھ میں آنسو آ گئے کہ واہ میرے مالک، تیری شان، میں نے نیکی کی تھی اور تو کہتا تھا کہ نیکی کبھی ضائع نہیں ہوتی، میں نے شیر کے بچے کو پالا اور آج وہ میرا سہارا بن کے کھڑا ہو گیا، ایک بکری کا یقین جیت گیا۔ اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ پر پورا بھروسہ اور یقین رکھنا چاہیے اور اللہ تعالیٰ کی راہ میں نیکی کرنی چاہیے اور مظلوموں کی مدد کرنی چاہیے، اللہ پر بھروسہ کر کے لوگوں کی مدد کرنی چاہیے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، لائک کریں، کومنٹ کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، شکریہ۔